अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल दी अदर स्टोरीज। कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद और दुआ करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, आज की खौफनाक कहानी हमको नौरीन ने फैसलाबाद से भेजी है, तो बिना टाइम वेस्ट किए हम उनके वाक़े को स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम एहसन, मेरा नाम नौरीन है और ये वाक़या 2005 का था, जिसमें मुझसे एक ऐसी गलती हुई जिसने हमारी परेशानियों को इंतहा तक पहुंचा दिया। मैं जब क्लास 8 में पढ़ती थी, मेरी 2 छोटी बहनें हैं जिनकी उम्र उस वक्त 9 साल थी, और एक सबसे छोटा भाई है जो वक्त से थोड़ा पहले पैदा हो गया था, जिसकी वजह से वो काफ़ी अरसे हॉस्पिटल में भी एडमिट रहा था। उसकी सुनने और देखने की सलाहियत आम बच्चों से कम थी। हमारे अब्बू का 2 साल पहले इंतकाल हो चुका था और हमारी अम्मी एक छोटे से हॉस्पिटल में एज अ नर्स काम करती थीं, जहां अम्मी को डबल शिफ्ट करनी पड़ती थी। उसके बावजूद हमारे घर का गुजारा बड़ी मुश्किल से होता था। हम लोग उस वक्त फैसलाबाद में एक छोटे से फ्लैट में रहते थे। मेरा स्कूल घर से 15 मिनट की दूरी पर था और मैं अपने बहनों को खुद से स्कूल छोड़ने जाती थी। छोटा भाई स्पेशल बच्चों के स्कूल में जाता था और उसके बाद मैं अपने स्कूल जाती थी। अम्मी शाम में बस 3 घंटे के लिए घर पर आती थी और फिर दूसरी शिफ्ट के लिए दोबारा हॉस्पिटल चली जाती थी। घर का सारा काम काज करना मेरे जिम्मे था और मैं रात का खाना पकाने के बाद मोहल्ले के कुछ बच्चों को ट्यूशन भी पढ़ाती थी और उसी के साथ साथ अपने बहन भाइयों को भी पढ़ा देती थी। मेरी दोनों छोटी बहनें घर के कामों में मेरी मदद कर दिया करती थीं। वो दोपहर में छोटे भाई को सुलाकर घर की सफाई कर देती थीं, जबकि अम्मी रात को बहुत देर से घर आती थी और सुबह हमारे स्कूल जाने से पहले ही वो वापस हॉस्पिटल चली जाती थी। वो बहुत ही मुश्किल हालात थे, लेकिन अम्मी ने कभी भी हिम्मत नहीं हारी। अब्बू का कार एक्सीडेंट में इंतकाल होने से पहले हमारे घर के हालात बहुत अच्छे थे। बाद में हमें मजबूरी में इतने छोटे फ्लैट में शिफ्ट होना पड़ा। मैं बेटी और घर की पहली औलाद होने की वजह से अब्बू से बहुत करीब थी और मुझे अब्बू बहुत ज्यादा याद आते थे। हम लोग उस फ्लैट के दूसरे फ्लोर पर रहते थे, जबकि हमारी बिल्डिंग के 4th फ्लोर पर एक बूढ़ी अम्मा रहती थी जो झाड़ फूक और तावीज गंडा किया करती थी। अम्मी ने हमें उनसे बात करने से सख्ती से मना किया हुआ था, लेकिन स्कूल में बहुत सी दोस्तों ने मुझे बताया था कि वो बूढ़ी अम्मा बहुत पहुंची हुई बुजुर्ग हैं, मुर्दों से बात करती हैं और जिनका कोई प्यारा इस दुनिया से चला जाता है तो वो उन लोगों की उनसे बातचीत भी करवा देती हैं। मैं भी बस अब्बू से एक आखिरी बार बात करना चाहती थी, क्योंकि वो एक्सीडेंट में अचानक हमें छोड़कर चले गए थे। इसलिए मैंने बहुत दफा सोचा कि मैं उस बूढ़ी औरत से जाकर मिलूं, लेकिन अम्मी के डर की वजह से कभी मेरी हिम्मत नहीं हुई। उस महीने के पहले ही हफ्ते में सब बच्चों ने एक साथ मुझे फीस दे दी थी, तो मैंने सोचा कि आज पैसे ले जाकर उन अम्मा जी से मिल ही लेती हूँ। क्या पता वो वाकई मेरी अब्बू से बात करवा दें। मैंने स्कूल से वापस आकर बहन भाइयों को खाना दिया और खुद हिम्मत करके उन अम्मा जी के घर चली गई, जहां उससे पहले मैं कभी नहीं गई थी। और अपनी नादानी में मैं इतना बड़ा कदम उठाने जा रही थी जिसके नताइज के बारे में मुझे बिल्कुल भी इल्म नहीं था, वरना यकीनन मैं कभी वहां नहीं जाती। मैंने उनके दरवाजे पर 3 से 4 बार दस्तक दी, जबकि उनके घर का दरवाजा पहले से ही खुला हुआ था, पर अंदर से कोई भी नहीं आया। बाहर कोई डोर बेल भी नहीं लगी हुई थी। मैंने दोबारा से दरवाजे पर जोर से दस्तक दी और फिर अंदर चली गई। उनके कमरों की दीवारों पर
ایک عجیب خون جیسا لال رنگ ہو رکھا تھا اور بالکل سامنے والی دیوار پر ایک بڑا سا کراس لٹکا ہوا تھا اور وہیں میز پر ہاتھی کی شکل والا ایک بڑا سا بت رکھا ہوا تھا اور اس بت کی گردن میں سوکھے ہوئے پھولوں کی مالا ڈلی ہوئی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اماں جی عیسائی ہیں یا ہندو۔ گھر میں اتنی خاموشی تھی کہ لگ رہا تھا شاید گھر میں کوئی نہیں ہے۔ میں وہاں سے واپس جانے کا سوچ ہی رہی تھی کہ تبھی ایک عورت کی اندر کمرے سے بھاری سی آواز آئی، بیٹا بیٹھ جاؤ، مجھے پتا ہے کہ تم یہاں کیوں آئی ہو۔ تو میں میز کے ساتھ رکھی ہوئی کرسی پر بیٹھ گئی۔ اس میز پر بہت سارے تاش جیسے پتے پڑے ہوئے تھے، لیکن ان پتوں پر بڑی عجیب عجیب تصویریں بنی ہوئی تھیں اور اس میز کے بالکل بیچ میں ایک بڑے ہیبت ناک آدمی کی تصویر رکھی ہوئی تھی، جس کا جسم انسانوں کا تھا پر اس کا سر بکرے کا تھا، جس پر بڑے بڑے سینگ تھے اور اس آدمی کے ہاتھوں میں سے بہت سارے سانپ نکل رہے تھے۔ ان سب عجیب اور پر اسرار چیزوں کو دیکھ کر میرا دل گھبرانے لگا تھا، تو میں نے دوبارہ وہاں سے گھر جانے کا سوچا، پر پھر ابو کا خیال آتے ہی میں رک گئی۔ میں ابھی اپنے ارد گرد کے ماحول کا جائزہ لے ہی رہی تھی کہ وہ بوڑھی اماں سامنے والے کمرے سے باہر آ گئی۔ ان کا چہرہ بہت ہی بھیانک سا تھا اور بڑے بڑے گھنگریالے بال تھے جو بالکل سفید تھے۔ انہوں نے اپنے گلے میں لمبی لمبی مالائیں ڈالی ہوئی تھیں اور ہر انگلی میں انہوں نے کئی کئی انگوٹیاں پہنی ہوئی تھیں۔ ان کی آنکھیں بھی بہت لال تھیں، جیسے وہ کافی دنوں سے سوئی نہ ہو۔ میں ان کو دیکھ کر کافی خوفزدہ سی ہو گئی تھی۔ انہوں نے مجھ سے کوئی سوال نہیں پوچھا اور خود سے ہی مجھ سے کہنے لگی، میں تمہارے باپ سے تمہاری بات کروا سکتی ہوں، لیکن تمہیں اس کی قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ میں نے ڈرتے ہوئے ان سے پوچھا، آپ کو کیسے پتا چلا کہ میں یہاں کیوں آئی ہوں؟ تو انہوں نے بہت ہی خوفناک انداز میں مسکراتے ہوئے کہا، میں سب جانتی ہوں۔ میں نے پوچھا، کیا آپ واقعی میرے ابو سے میری بات کروا سکتی ہیں؟ تو انہوں نے کہا، ہاں میں سب کر سکتی ہوں، پر اس کے لیے جیسا میں کہوں گی تم کو ویسا کرنا پڑے گا۔ لیکن یاد رہے، کسی کو بھی اس بات کی خبر نہیں ہونی چاہیے، خاص طور پر تیری ماں کو، ورنہ سارا عمل خراب ہو جائے گا اور تیرا کام بھی نہیں ہوگا۔ انہوں نے میرے پاس جتنے پیسے تھے سب لے لیے اور کہا کہ یہ بہت کم ہے، اور پھر انہوں نے مجھ سے بہت ہی عجیب و غریب چیزیں لانے کو کہا۔ انہوں نے مجھ سے بس میری امی کا نام پوچھا اور کہا کہ مجھے اپنے بھائی کے کچھ بال کاٹ کر انہیں لا کر دینے ہوں گے، اور انہوں نے میرے بھائی کے کچھ پہنے ہوئے کپڑے بھی مانگے۔ انہوں نے مجھے 7 دن تک گھر میں قرآن پڑھنے سے بھی منع کر دیا تھا۔ میرے لیے اس وقت ابو سے بات کرنے سے زیادہ کچھ بھی ضروری نہیں تھا، تو دوسرے ہی دن جو انہوں نے مجھ سے مانگا تھا وہ میں نے انہیں لا کر دے دیا۔ وہ ان چیزوں کو لے کر اندر کمرے میں چلی گئی اور وہاں سے واپس آ کر میرے ہاتھ میں انہوں نے ایک لال رنگ کی پوٹلی رکھ دی اور کہا کہ اسے رات کے 2 بجے سڑک کے پار جو نالا ہے اس میں پھینک دینا۔ اتنی رات میں اکیلے اس نالے کے پاس جانا بہت مشکل کام تھا، لیکن میں نے اگلی ہی رات اپنی بہنوں اور بھائی کو سلا کر وہاں جانے کا ارادہ کیا۔ میں بہت ہمت کر کے سڑک پار اس نالے پر پہنچی اور وہ پوٹلی میں نے نالے میں پھینک دی۔ پر جب میں گھر واپس آ رہی تھی، رات کے اس پہر سڑک بالکل سنسان تھی۔ میں بہت تیز چل رہی تھی کہ تبھی مجھے اپنے پیچھے کسی کے قدموں کی آواز آنے لگی۔ میں خوف سے کچھ دیر وہیں رک گئی، تو میں نے محسوس کیا میرے رکتے ہی وہ آواز بھی رک گئی ہے۔ میں پھر سے چلنا شروع ہوئی تو مجھے پھر وہی بھاری قدموں کی آواز اپنے پیچھے سے سنائی دینے لگی۔ تو میں بھاگتی ہوئی اپنے فلیٹ میں پہنچی اور گھر کے اندر آ کر دروازہ لاک کیا اور اپنے بستر پر لیٹ گئی۔ کچھ دیر بعد مجھے ایسا محسوس ہونے لگا کہ جیسے میرے بستر سے بہت سارے ہاتھ نکل رہے ہیں
और उन्होंने मुझे पकड़ लिया है। मेरे हाथ, टांगे और मुंह सब कुछ किसी ने पकड़ा हुआ था। मैं ना ही हिल पा रही थी और ना ही मेरे मुंह से कोई आवाज निकल रही थी। तभी मुझे अपने पैरों के पास एक बड़ा सा काला साया नजर आया, जिसकी आंखों से लाल रोशनी निकल रही थी। वो बिस्तर पर चढ़ते चढ़ते मेरे मुंह तक पहुंच गया था और उसके बाद मेरी आंखों के आगे अंधेरा फैल गया। मैंने बहुत चीखने की कोशिश की, मगर मेरे मुंह से कोई आवाज ही नहीं निकल रही थी। कुछ देर बाद मैं एक जोरदार चीख के साथ उठकर बैठ गई। उस वक्त मेरे पूरे जिस्म पर कपकपी तारी थी। हाथ पैर सुन्न और ठंडे पड़ चुके थे। मेरी दोनों छोटी बहनें मेरी चीख सुनकर जाग गई थीं। वो बहुत डरी हुई थी और एक दूसरे के गले लगकर बिस्तर के कोने में बैठी हुई थी। पहले तो मुझे लगा कि उन्होंने भी सब कुछ देखा होगा जो अभी अभी मेरे साथ हुआ था, पर उन्होंने मुझे बताया कि आप ही कमरे में तो कोई नहीं था। हम तो आपकी चीख की आवाज सुनकर जाग गए थे। जबकि मुझे पक्का यकीन था कि जो कुछ मेरे साथ हुआ था वो सब मेरा कोई ख्वाब नहीं था, क्योंकि मेरे जिस्म पर मुख्तलिफ जगहों पर ऐसे लाल निशान पड़ चुके थे जैसे किसी ने मुझे रस्सी से मजबूती से बांध दिया था। मुझे उस बूढ़ी अम्मा ने न जाने किस मुसीबत में फंसा दिया था। तो मैं अगले ही दिन बहुत गुस्से में उस बुढ़िया के घर गई और उसको सारा वाकया सुनाया। पर उस अम्मा ने बहुत ही इत्मीनान से मेरी बात का जवाब दिया, बेटा तुम परेशान मत हो, वो तुम्हें दोबारा तंग नहीं करेगा। तुम अभी अपने काम पर ध्यान दो, क्योंकि मेरी शर्त अभी पूरी नहीं हुई है। उसने मेरे सामने एक छोटी सी बोतल रख दी और कहा कि इसमें मुझे तुम्हारे भाई का थोड़ा सा खून चाहिए है और ये इस अमल को मुकम्मल करने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। उसकी ये बात सुनकर मैं गुस्से से खड़ी हुई और उस बोतल को उठाकर जमीन पर जोर से फेंक कर तोड़ दिया और उनसे कहा, अम्मा जी तुम क्या पागल हो गई हो? खबरदार, अगर आइंदा तुमने मेरे घर वालों के बारे में कोई बात की तो मैं आज ही सब कुछ अपनी अम्मी को बता दूंगी। वो खुद ही तुम्हारी खबर लेंगी। मुझे कोई अमल नहीं करवाना, तुम मुझे मेरे पैसे वापस करो। पर उस औरत ने बहुत सुकून से जवाब दिया, पैसे तो मेरे पास नहीं है, और अगर तुमने कोई बात भी आगे फैलाई तो मेरे चेले एक एक करके तुम्हारे सब घर वालों को मार देंगे। अब दफा हो जाओ यहां से और आइंदा कभी भी मेरे घर में नहीं आना। मैं गुस्से से पैर पटकती हुई वहां से वापस घर आ गई। पर जैसे जैसे मेरा गुस्सा ठंडा होता गया, मुझे अपने घर वालों की फिक्र होने लगी कि कहीं वो साया दोबारा आकर उन्हें कोई नुकसान न पहुंचा दे। इस बात के बाद घर में बहुत अजीबोगरीब वाकयात होना शुरू हो गए, जिसका सबसे ज्यादा नुकसान मेरे छोटे भाई को उठाना पड़ा। वो अक्सर अपने बिस्तर से नीचे गिर जाता था और कहता था कि मेरी बहनें उसके पैर खींचकर उसे बिस्तर से नीचे गिरा देती हैं, जबकि मुझे अच्छी तरह से पता था कि वो ऐसा कुछ नहीं कर सकती। उस बेचारे को मोटे मोटे चश्मे लगे हुए थे, जो 2 बार उसके चेहरे पर लगे लगे अचानक खुद से टूट गए, जिस वजह से एक बार तो उसके आंख के नीचे काफी जख्म भी आया था। हम लोग रोज घर की सफाई करते थे, उसके बावजूद रोज रात में हमारे बावर्ची खाने के बीच में लाल रंग की बहुत सारी मिट्टी पड़ी होती थी। पर एहसन, एक दिन तो ऐसा वाकया हुआ कि जो आज भी जब मेरी आंखों के सामने आता है तो डर से मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मैं अपने छोटे भाई को नहला रही थी तो वो भी पानी में खेल रहा था। मैं बस 2 मिनट के लिए वॉशरूम में से छोड़कर बावर्ची खाने में गई, पर जब मैं वापस आई तो मेरी जान निकल गई। वो पानी से भरी हुई बाल्टी में उल्टे मुंह पड़ा हुआ था और उसकी टांगे सीधी ऊपर छत की तरफ थीं, जैसे उसे किसी ने पकड़कर उल्टा लटका रखा हो। मैंने फौरन अपने भाई को बाल्टी से बाहर निकाला और उसकी पीठ पर थपकी दी। वो खांसते खांसते होश में आया और मेरी जान में जान आई तो मैंने देखा मेरे भाई के जिस्म पर जगह जगह खुरचने के निशान थे। उस बेचारे को तो कुछ पता ही नहीं था
کہ اس کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ میں نے گھر والوں کو بھی یہی بتایا کہ مچھر نے اسے کاٹ لیا ہے، پر اب معاملہ اتنا آگے بڑھ چکا تھا کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں امی کو کہاں سے بتانا شروع کروں، اور امی کو بتانا بھی ضروری تھا۔ اتوار کو کیونکہ امی کی چھٹی ہوتی تھی تو میں نے سوچ لیا تھا کہ اس اتوار کو میں امی کو اپنی ساری غلطی کے بارے میں سب کچھ بتا دوں گی، کیونکہ چھوٹے بھائی کی حالت اب مجھ سے دیکھی نہیں جاتی تھی۔ جب امی کو میں نے سب کچھ بتایا تو امی بہت زیادہ ناراض ہوئی، جس کی تفصیل میں نہیں جاتی، پر جب میں رو دھو کر چپ ہوئی تو امی نے مجھے بتایا، بیٹا کیا تم جانتی نہیں ہو وہ عورت جادوگرنی ہے اور لوگ صرف اس کے پاس کالا جادو کروانے کے لیے آتے ہیں۔ وہ نہ جانے اب تک کتنے لوگوں کی زندگیاں برباد کر چکی ہے۔ اس سے بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، پولیس والے بھی اس خبیث عورت کے گھر آتے ہیں، اس لیے تھانے جانا بھی بیکار ہے۔ میں اور امی ابھی اس بارے میں بات کر ہی رہے تھے کہ میری چھوٹی بہن چیختی ہوئی کمرے میں آئی اور اس نے ہمیں بتایا کہ میرا چھوٹا بھائی باتھ روم میں بند ہو گیا ہے۔ وہ بہت ڈرا ہوا ہے اور ہم سے دروازہ نہیں کھل رہا۔ جب ہم بھاگ کر وہاں گئے تو باتھ روم سے میرا بھائی چیخ چیخ کے ہمیں آوازیں دے رہا تھا، اور اس کے ساتھ ہی باتھ روم سے 2-3 اور آوازیں آ رہی تھیں جو بہت ہی ڈراؤنی آوازیں تھیں، جیسے بہت سی عورتیں اور مرد مل کر ایک ساتھ زور سے چیخ رہے ہوں۔ میں نے اور امی نے دروازے کو زور سے دھکا دیا اور لاتیں ماری، اور کافی لاتیں مارنے کے بعد وہ دروازہ توڑ دیا، پر اندر کا منظر دیکھ کر تو ہمارے دل ہی ہل گئے۔ بھائی باتھ روم کی چھت پر چپکا ہوا تھا اور وہ لال رنگ کی پوٹلی جو میں نے نالے میں پھینکی تھی وہ اس کے منہ سے لٹک رہی تھی اور اس کی سانسیں رک رہی تھیں۔ میں بھاگ کر کرسی لائی اور اس پر چڑھ کر اپنے بھائی کو نیچے کھینچنے لگی، پر وہ چھت سے اس طاقت سے جڑا ہوا تھا کہ میرے بہت زیادہ کھینچنے کے باوجود بھی میں اسے ہلکا سا بھی ہلا نہیں سکی۔ تو میں نے اس کے منہ سے وہ پوٹلی کھینچ کر نکال دی، اور احسن وہ پوٹلی نکلتے ہی وہ جیسے پوری قوت سے میرے اوپر گرا اور میں اپنی کرسی سمیت نیچے گر گئی۔ پر میرا بھائی میرے اوپر گرا تھا، اس لیے اسے زیادہ چوٹ نہیں آئی تھی اور مجھے اپنی کوئی فکر بھی نہیں تھی۔ میں نے فوراً اپنے بھائی کو اپنی گود میں اٹھا لیا تو امی اس کے منہ پر پانی کے چھینٹے مارنے لگی۔ امی اسے جھنجھوڑ کر ہوش میں لانے کی کوشش کر رہی تھی۔ پھر امی نے اسے گود میں اٹھایا اور کمرے میں بیڈ پر لٹا دیا۔ وہ باتھ روم سے نکلنے کے کچھ دیر بعد ہی ہوش میں آ گیا۔ اس نے منہ بھر کے الٹیاں کی جو بالکل کالے رنگ کی تھی، اور اس کی الٹی میں بہت سی کیلیں اور ٹوٹی ہوئی چوڑیاں نکلیں۔ ہم سب حیران تھے کہ اس کے پیٹ میں یہ سب چیزیں کہاں سے آئیں۔ پھر امی اس کو ہاسپٹل لے گئیں اور وہ ایک ہی دن میں کافی بہتر ہو گیا، پر گھر میں جو بھی سایہ تھا وہ بہت طاقت پکڑ چکا تھا۔ ہمارے گھر کے سارے شیشے ایک ایک کر کے اپنے آپ ٹوٹ گئے تھے۔ باتھ روم کی دیواروں اور چھت پر اچانک بڑے بڑے کالے دھبے بن گئے تھے۔ جب امی اگلے دن واپس آئیں تو انہوں نے بتایا کہ میں نے ہاسپٹل سے کچھ دن کی چھٹی لے لی ہے اور ہم آج ہی کرائے پر نیا مکان دیکھنے جائیں گے اور 1-2 دن میں ہی شفٹ ہو جائیں گے۔ میں اپنے بیٹے کو دوبارہ یہاں اس گھر میں نہیں لاؤں گی، وہ ہاسپٹل سے سیدھا نئے گھر میں ہی آئے گا۔ تو ہم 2 دن بعد ہی امی کے ہاسپٹل کے قریب ایک دوسرے فلیٹ میں شفٹ ہو گئے۔ وہاں آنے کے بعد میرا بھائی کچھ ہی دنوں میں کافی بہتر ہو گیا تھا۔ روز شام کو مسجد کے مولوی صاحب آتے اور اس پر دم کرتے تھے۔ آپ کو جان کر بہت حیرانی ہوگی کہ اس لال پوٹلی میں کیا تھا۔ اس میں میرے بھائی کی قمیض کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے تھے جن پر اس کا خون لگا ہوا تھا۔ میرے بھائی کے بال تھے اور اس کے چشمے کے ٹوٹے ہوئے ٹکڑے تھے، اور اس میں عجیب طرح کے کچھ تعویذ بھی تھے جس پر بہت سارے نمبرز لکھے ہوئے تھے اور عجیب عجیب سے نام لکھے تھے جو انسانوں کے نام تو بالکل بھی نہیں لگتے تھے۔ میں نے ان واقعات کے بعد کالے جادو کے اثرات خود اپنی آنکھوں سے دیکھے تھے،
जो यकीनन जानलेवा साबित हो सकते थे। लेकिन बिलाखिर अल्लाह ने हमें बहुत बड़ी मुसीबत से बचा लिया था। मैं आपके सुनने वालों से भी गुजारिश करूंगी कि इस नापाक अमल से हमेशा दूर रहें। बहुत शुक्रिया नौरीन, आपने अपने साथ पेश आया इतना खौफनाक वाकया हमारे साथ शेयर किया। सो दोस्तों, आज का वाकया आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो भाई की मोटिवेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपके पास भी कोई सच्चा वाकया है तो हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। आप हमें मेल कर सकते हैं या इस व्हाट्सएप नंबर पे हमें मैसेज कर सकते हैं। अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखें, हमेशा पाकी की हालत में रहें। मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। तो बहुत जल्द मिलते हैं अगले खौफनाक वाक़े के साथ। अस्सलामु अलैकुम।